वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक बताया हुआ अमल, जिसको करने के बाद हमारे घरों से, हमारे मुआशरे से नफ़रतें, अदावतें, हसद, कीना, एक दूसरे के लिए जो नफ़रतें पैदा हो गई है वो इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी। ये इतनी प्यारी सुन्नत है, हम उस सुन्नत को अदा तो कर रहे हैं मगर उस सुन्नत को सुन्नत समझकर नहीं बल्कि रस्म समझकर हम अदा कर रहे हैं। और वो अमल है एक दूसरे को हदिये तोहफे देना और लेना, यानी गिफ्ट देना। आप ज़रा सोचो, आपकी इतनी उम्र में आपने किसी को सुन्नत समझकर कभी गिफ्ट दिया कि नहीं दिया? आप सोच कर देखिए। शायद इल्ला माशाअल्लाह कोई ऐसा होगा जो अल्लाह के रसूल की इस सुन्नत को फॉलो करते हुए किसी को हदिया देता होगा। आज हम देते तो हैं, मैं मानता हूँ। अगर किसी की बर्थडे है तो हम महंगे से महंगे तोहफे देते हैं। अगर किसी की एनिवर्सरी है तो हम उसे महंगे से महंगे तोहफे देते हैं। शादी ब्याह के अंदर महंगे से महंगे गिफ्ट दिए जाते हैं। इसके बावजूद आपने देखा होगा कि मोहब्बतें बढ़ नहीं रही है, अदावतें, बुग़्ज़, कीना, हसद एक दूसरे के अंदर भरा पड़ा है, एक दूसरे के लिए नफ़रत भरी पड़ी हुई है। अल्लाह के रसूल तो इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई बंदा किसी को तोहफ़ा देता है या हदिया देता है तो अल्लाह तबारक व तआला उन दोनों के दिलों के अंदर मोहब्बत पैदा फरमा देता है। आज हमने इस सुन्नत पर अमल तो करते हैं हम, मगर हम क्या करते हैं? रस्मन करते हैं। बर्थडे में दिया, एनिवर्सरी पे दिया, शादी के अंदर दिया, और ये तोहफ़ा देने के बाद दिल के अंदर ये नीयत होती है कि आज मैंने इसकी बर्थडे पर ये गिफ्ट दिया है, मेरी बर्थडे के ऊपर वो मुझसे इससे महंगा तोहफ़ा देगा। तोहफ़े का मतलब ये नहीं, अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते अगर कोई तुम्हें तोहफ़ा दे, अगर उस वक्त तुम्हारे पास कोई चीज़ है तो तुम उसे रिटर्न गिफ्ट जिसे कहा जाता है, हम उसे दे दीजिए तोहफ़ा। नहीं है तो उसके लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला उसकी उम्र में, उसके इल्म में बरकत अता फरमाए। तो आपने देखा बर्थडे पर होता है, शादी ब्याह के अंदर, और ये किस लिए नफ़रतें पैदा होती है। जैसे बर्थडे के टाइम पर आपने किसी को गिफ्ट दिया अच्छा महंगा लाकर, और आपकी बर्थडे पर अगर उसने कुछ नहीं दिया या तोहफ़ा तो लाया मगर वो आपसे हल्का यानी छोटा सा तोहफ़ा लेकर आया, तो आपके दिल के अंदर उसके लिए नफ़रत पैदा होगी। आप लोगों से जाकर बातें करेंगे कि देखो उसके बर्थडे पर मैं आईफोन लेकर आया था, उसके बर्थडे पर मैंने इतनी महंगी कार दी थी, उसके बर्थडे पर मैंने उसे एक्टिवा दिया था, मेरे बर्थडे पर वो इतना छोटा, इतना हल्का गिफ्ट लेकर आया है। तो हमने सुन्नत को छोड़ दिया, सिर्फ रस्मों को अपनाना शुरू किया। तो ऐसे करेंगे तो नफ़रतें पैदा होगी। दूसरी बात आपने देखा हो कि हमारे बच्चों की जब किसी जगह पर बात चलाई जाती है शादी के लिए, तो शादी से पहले तोहफे दिए लिए जाते हैं। लड़की वालों के यहाँ गए, आप तोहफ़ा लेकर, लड़के वाले आपके यहाँ तोहफ़ा लेकर आए। दिल के अंदर नीयत क्या है? अल्लाह के रसूल की सुन्नत को फॉलो करना नहीं है। फिर क्या हुआ? 2-4-6 महीने के बाद अगर उसकी रिश्तेदारी, सगाई, मंगनी टूट गई, और फिर अब वो आपसे फ़ोन करके मुतालबा करते हैं कि हमने जितने गिफ्ट दिए हैं, जो चीज़ें हमने आपको दी है, जो तोहफे दिए हैं, वो मुझे वापस चाहिए। लड़के वाले कहेंगे हमें वापस चाहिए, लड़के वाले कहेंगे हमें वापस चाहिए। तो ये सारे कामकाज जो है ये दिलों में नफ़रतें पैदा करते हैं। शादी ब्याह में आपने देखा होगा, आप किसी के यहाँ शादी में गए, आपने सलामी, न्योता जो भी लिखवाया है, आपने अगर 1001 रुपया लिखवाया है, घर वाले उसे लिख कर रखते हैं, और आपके यहाँ जब अगर शादी होगी तो वो 1000 में 100-200 बढ़ाकर उसके यहाँ ये रस्मन अदा करते हैं। और अगर नहीं आया फिर एक दूसरे के दिल के अंदर हसद पैदा होता है, कीना पैदा होता है, नफ़रत पैदा होती है। तो इसे याद रखिए, अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे मुआशरे के अंदर एक दूसरे के दिलों के अंदर मोहब्बत पैदा फरमाए, तो अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया अल्लाह और उसके रसूल को राज़ी करने के लिए तोहफ़े दिया लिया करो। बहुत महंगी चीज़ नहीं, आज तो हमारे यहाँ तोहफ़ा ये हो गया ना, बहुत महंगी चीज़ अगर कोई लेकर आता है तो हम समझते हैं कि ये बहुत बड़ा तोहफ़ा लेकर आया है। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं अगर आपके घर के अंदर बकरे की खूर अगर पकाई गई है,
تو آپ پڑوس کے اندر ایک پیالی اس کو تحفہ پہنچا دیں گے، تب بھی اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں کے اندر محبت پیدا فرمائے گا۔ آپ اپنے استاد کو ملنے کے لیے جائیے، آپ اپنے پیر کو ملنے کے لیے جائیے، آپ اپنے دوست کو ملنے کے لیے جائیے، کوئی نہ کوئی چھوٹا بڑا کوئی بھی آپ تحفہ آپ جس طریقے سے مینیج کر سکیں آپ تحفہ لے کر جائیں گے۔ دل کے اندر نیت یہ ہوگی کہ اللہ کے رسول کی سنت کو فالو کرتے ہوئے میں یہ تحفہ لے کر جاتا ہوں، تو یقیناً اللہ تعالیٰ آپ دونوں کی دلوں کے اندر محبت پیدا فرمائے گا۔ تو مہنگے چیزوں کا نہیں ہے، آپ کے پاس کوئی ہے، آپ نے اس کو عطر دے دیا، آپ نے اس کو بال پین دے دی، یا کوئی ایسی چیز آپ نے اس کو دے دی، اور سامنے والا جس کو گفٹ دیا گیا ہے، یہ بھی یاد رکھیں، اللہ کے رسول کی حدیث ہے، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں آپ کو کسی نے کوئی بھی چیز ہدیہ کی اسے کبھی بھی چھوٹا نہ سمجھا جائے، اسے کبھی بھی چھوٹا نہ سمجھا جائے، اور اگر وہ گفٹ دے اسے لینے کے بعد لوگوں کے سامنے اس کی تعریف کرے، اس کا ذکر کرے کہ دیکھو یہ میرا فلاں دوست تھا، میرا فلاں چاہنے والا تھا، میرا فلاں مرید تھا، اتنا اچھا میرے لیے تحفہ لے کر آیا ہے۔ تو آپس میں تحفے دینے سے لینے سے محبت پیدا ہوتی ہے۔ صحابہ کرام کی زندگی کو آپ دیکھیں گے، جب اللہ کے رسول کی بارگاہ میں جاتے تھے اللہ کے رسول انہیں کچھ نہ کچھ تحفہ دیا کرتے تھے، صحابہ کرام اللہ کے رسول کے لیے کچھ نہ کچھ تحفے لے کر جاتے تھے۔ صحابہ کرام جب اللہ کے رسول کی بارگاہ میں جاتے تھے، جب حسنین کریمین مولا حسین مولا حسن علیہ السلام چھوٹے تھے تو ان چھوٹے شہزادوں کے لیے صحابہ کرام کچھ نہ کچھ گفٹ لے کر جایا کرتے تھے۔ تو آپ چاہتے ہیں ہمارے معاشرے کے اندر ایک دوسرے کے لیے محبت پیدا ہو، ماں باپ کے لیے تحفہ لے کر جائیے، بیوی کے لیے تحفہ لے کر جائیے، بھائی اپنی بہن کے لیے تحفہ لے کر جائے۔ اور یاد رکھیے اگر آپ چھوٹے بچے اگر اسکول میں جا رہے ہیں، پڑھنے کے لیے مدرسے کے اندر جا رہے ہیں، کچھ نہیں آپ ایک چاکلیٹ لے کر اس بچے کو تحفہ دے دیں گے، اللہ تعالیٰ اس بچے کے لیے آپ کے دل میں اور آپ کے دل میں اس بچے کے لیے محبت پیدا فرمائے گا۔ آپ اس عمل کو کر کے تو دیکھیے، اور آپ نے محسوس بھی کیا ہوگا، آپ کو احساس بھی ہوا ہوگا، اگر آپ نے کسی کو کوئی چیز گفٹ کی، آپ کو کوئی ہدیہ دیا، کوئی تحفہ دیا، تو یقیناً آپ کے دل کے اندر اس کے لیے محبت پیدا ہوتی ہے۔ تو بچوں کے لیے گفٹ دینا، تحفہ دینا، یہ بچوں پر شفقت کرنا ہے۔ بڑوں کو گفٹ دینا، یہ بڑوں کی تعظیم کرنا، بڑوں کا اکرام کرنا ہے۔ اور ہماری ہم عمر کے لوگوں کو تحفہ دینا، یہ ایک دوسرے سے محبت کی نشانی ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے سماج میں، ہمارے معاشرے میں، ہمارے گھر کے اندر جس سے محبت پیدا فرمائے، تو ہمیشہ ایک دوسرے کو گفٹ دیتے اور لیتے رہنا چاہیے۔ یہ نہیں باہر کے لیے آپ اپنی بیوی کے لیے کچھ لے کر آئے، آپ اپنے ماں باپ کے لیے کچھ لے کر آئے، آپ اپنے بھائی کے لیے، اپنی بہن کے لیے، اپنے بچوں کے لیے کچھ گفٹ لے کر آئیے، یقیناً پھر دیکھیے چند دنوں کے بعد اگر آپ نے یہ عمل شروع کیا اور دل کے اندر نیت یہ ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کے لیے اللہ کے رسول کی سنت کو فالو کرتے ہوئے ہم یہ عمل کر رہے ہیں، یقیناً اللہ تعالیٰ آپ کے گھروں کے اندر محبت کو قائم فرما دے گا، محبت کو پیدا فرما دے گا۔ تو آپ لوگوں سے میں گزارش کروں گا اس عمل کو، اور کتنا چھوٹا عمل ہے، کوئی ایسا نہیں کہ پوری رات جاگ کر ہمیں وظیفے کرنے ہیں یا پورے کتنے رکعت نماز پڑھنی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، چھوٹے سے چھوٹا یہ عمل ہے۔ نہ آپ کا اتنا پیسہ خرچ ہوگا، نہ کچھ ہوگا، کوئی بھی چیز آپ کو ہے، آپ نے اس کو کسی کو تحفہ کر دیا، آپ نے اسے کسی کو ہدیہ دے دیا، آپ اگر کسی کو یہ گفٹ دے دیں گے، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ ایک دوسرے کے دل کے اندر محبت پیدا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرے الہ العالمین ہم سارے مسلمانوں کو اللہ کے رسول کی سنتوں کو اپنانے کے نیک توفیق عطا فرمائے۔ آپ لوگوں سے میں گزارش کروں گا ہماری جتنے بھی ویڈیوز ہیں تمام ویڈیو کو آپ غور سے دیکھیں، سنیں، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور لوگوں تک ایسی ویڈیو کو پہنچانے کی کوشش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔